बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल मंडीगाम से आपसे मुखातिब हूँ। 10वीं जमात के बच्चों को पिछले सबक में मैंने गालिब जो गज़ल नंबर 1 उनकी थी, उनको मैंने वो पढ़ाया। आज हम इसी गज़ल की दूसरा बंद हम पढ़ेंगे। आप गौर से सुनिए और कोशिश कीजिए कि उसी तरह पढ़ेंगे जिस तरह मैं आपको पढ़ाऊंगा। कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद रात भर क्यों नहीं आती। आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूँ, वरन क्या बात कर नहीं आती। मरते हैं आरज़ू में मरने की, मौत आती है पर नहीं आती। काबा किस मुँह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। प्यारे बच्चों, गज़ल आप ये जानते हो कि गज़ल उर्दू शायरी की एक अहम सनफ़ है। गालिब ने जिस अंदाज से इस बंद में अपने दिल का हाल पेश किया है, कोशिश हम करेंगे कि उसको तशरीह की सूरत में आपके सामने पेश करूँगा। अपने दिल का हाल, अपनी ज़िंदगी का हाल या अपने महबूब की याद में बार बार उसका दिल बार बार चाहता था कि मेरे महबूब की दीदार मुझे नसीब हो जाए, मगर उससे ज़िंदगी की वो उदासी, जो परेशानी, जो गम, जो अपने महबूब से दूरी, वो उसको सताती रहती थी। इसीलिए वो फरमाते हैं, कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। मैंने अपने महबूब की तलाश में सारी उम्र बसर की, मगर मुझे कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। मुझे कोई वो दीदार या अपने महबूब का वो चेहरा, वो उसकी उम्मीद, यानी वो मुझे नज़र नहीं आया। और दूर दूर तक अब मुझे ये नज़र आने की उम्मीद भी नहीं लगती है। यानी सारी उम्र मुझे महबूब की याद में गुजरी, लेकिन शायद अब आने वाला वक्त भी शायद ऐसा ही महसूस हो रहा है। मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। मौत हर इंसान के लिए मुकर्रर किया गया है। मौत जब इंसान को आएगी तो इंसान को जाना है, मगर मुझ पर एक अजीब सी हालत तारी है। मुझे नींद भी अब नहीं आती है। मौत को एक दिन आना था, वो आएगा, लेकिन मेरी नींद भी नहीं आती है। पता नहीं नींद को क्या हो गया। ये मौत नहीं है कि जब आएगी तो फिर जाएंगे। नींद को तो आना ही चाहिए था। आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। मेरी इज़्तिरारी या मेरे महबूब की जुदाई या मेरे अपने हाल को देखकर मुझे इसी हाल दिल पे हंसी आती थी। शायद अब मेरा हाल इतना हो गया है, इतना बदल गया है कि या मैंने इतने गम देखे हैं, या मैंने अपने महबूब से इतनी जुदाई देखी है कि अब मुझे किसी भी बात पर हंसी नहीं आती है। कुछ ऐसी ही बात जो चुप हो,
ورنہ کیا بات کر نہیں آتی ہے. ہاں، اس اشعار میں کچھ اور ہی یہ بتاتا ہے. یعنی وہ فرماتے ہیں ایسی کچھ بات ہو گئی ہے جس کی وجہ سے میری زبان بند ہے. یعنی میں بات نہیں کرتا ہوں ورنہ مجھے بھی بات کرنی آتی ہے. اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ میرے محبوب کے ساتھ جو میرا رشتہ ہے میں نے اس وجہ سے اپنی زبان بند رکھی ہے. اگر میں نے اپنی زبان کھول دی، اگر میں نے بات کی تو ممکن ہے کہ میرے محبوب کے راز میری زبان سے نکل جائیں گے. اس لیے میں چپ رہنا ہی بہتر سمجھتا ہوں. مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی. میں بار بار چاہتا ہوں کہ میری موت آ جائے. میری آرزو یہ ہے کہ موت میری آ جائے. موت آتی ہے پر نہیں آتی. موت تو مجھے آتی ہے، کتنی بار موت آ جاتی ہے، لیکن وہ حقیقی موت نہیں آتی ہے. شاید اپنے محبوب کے دیدار میں جو یہ بار بار آرزو کرتا رہتا ہے، اس میں وہ مرنے کی تمنا کرتا ہے، موت کی تمنا کرتا ہے، لیکن موت نہیں آتی ہے. آخری شعر میں کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. کعبہ جانے کا ارادہ غالب تو ضرور رکھتے تھے، لیکن اپنے حال اپنے آپ سے کہتے رہے غالب کیوں آپ کعبہ جاؤ گے، کس لیے کعبہ جاؤ گے؟ کیا آپ کو اپنے اس نام اعمال کی طرف، ان کاموں کی طرف نظر نہیں آتی ہے؟ کہ آپ کو وہ اعمال دیکھ کر شرم نہیں آتی ہے؟ کس منہ سے آپ خدا کے سامنے جاؤ گے؟ کیوں جاؤ گے آپ کعبہ؟ پہلے اپنے ضمیر کو ٹٹولو. یہ حق اسی کے لیے نہیں بلکہ ہر انسان کے لیے یہ بات ہے کہ پہلے انسان اپنے ضمیر کو ٹٹولے. جو بھی کام کرے، اگر وہ راہ راست کا کام کرتا ہے تو اس میں بھی محاسبہ ہونا چاہیے کہ صحیح ہوا. اگر وہ غلطی پر انسان زندگی گزارے تو اس میں تو بات کہنے کی نہیں ہے، تو وہ شرمسار ہی شرمسار ہے. ہاں، انشاءاللہ اس پورے بند کا میں آپ کو تشریح نوٹ کی صورت میں آپ کو پیش کروں گا انشاءاللہ الرحمن. اور آئندہ جو نیا پروگرام ہوگا اس میں کوشش میری یہ ہوگی کہ مرزا غالب کی شاعری پر بھی ایک نوٹ میں آپ کو لکھاؤں گا. باقی السلام علیکم.